اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد رب العزة تعالى في حبيب الله شاهد وعلى فضل قدم الله صلى الله عليه وسلم دينا وقبيل تعالى تدرس وتدرس وتدرس آمين صلى الله عليه وسلم صلى جعلنا صلى كاربايت آمين مولا करीम परेशान हालों में परेशान आमीन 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 रब्बे करीम अपने महफूज का रहमत बरकत नवाज मेहरबानी फरमा इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तस्लीमा सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन Ya Varis! Ya Varis!